अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर को बंद हुए 55 दिन हो गए हैं और इस दौरान पाकिस्तान को मजमूई तौर पर 22 करोड़ डॉलर्स यानी तकरीबन 61 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है। हुआ कुछ यूं कि अफगानिस्तान से पाकिस्तान के ऊपर हमले और शरंगेजी ख़त्म नहीं हो रही थी। पाकिस्तान ने तंग आकर इस बॉर्डर पर होने वाली हर किस्म की तिजारत बंद कर दी है। 12 अक्टूबर को ये बंद किया गया, आज 6 दिसंबर है। आप हालात देख सकते हैं, लेकिन जहां इसका नुकसान अफगान ताजरों को हो रहा है उनसे ज़्यादा पाकिस्तानियों को हो रहा है। उसकी वजह यह है कि हम अफगानिस्तान को ज़्यादा सामान बेचते थे और उनसे कम सामान लेते थे। अगर इसी साल के पहले 6 माह के अदाद शुमार लें, यानी जनवरी से लेकर जून तक, तो फर्स्ट हाफ के अंदर हम दोनों मुल्कों ने मजमूई तौर पर 1 अरब डॉलर्स की बाहमी ट्रेड की थी। उसमें से हमने सिर्फ उनसे 277 मिलियन डॉलर्स की चीज़ें खरीदी थी, जबकि अफगानिस्तान को पाकिस्तान ने 712 मिलियन डॉलर्स की चीज़ें बेची थी। यानी अगर हम 1 रुपए की चीज़ खरीदते हैं तो अफगानिस्तान को 3 रुपए की चीज़ें बेचते हैं। 25 वर्सेस 75, इतना बड़ा हमारा फ़र्क है, क्योंकि पाकिस्तान निस्बतन एक सेटल्ड कंट्री है। यहाँ पर इंडस्ट्री चलती है, यहाँ पर एक लंबा चौड़ा बिजनेस का खाता है। अफगानिस्तान पिछले 40 सालों से जंग में है, वहाँ पर उस तरह इंडस्ट्री स्टैब्लिश नहीं हुई। पहले उनकी आबादी कुछ 4.5 करोड़ थी। अब पाकिस्तान और ईरान ने पिछले 1 डेढ़ साल के अंदर 50 लाख लोगों को वापस भेजा है, उनकी आबादी बढ़कर 5 करोड़ हो गई है। आप समझ लीजिए कि जितनी आबादी इस वक्त हमारे खैर पख्तूनख्वा सूबे की है, उससे ज़्यादा आबादी अफगानिस्तान की है, जो कि पाकिस्तान पर हैविली डिपेंडेंट है। तो उन्हें सज़ा देते देते हमारा जो ताजर है एक किस्म का, वो भी पिस रहा है। क्योंकि आप मिसाल देना चाहता हूं कि हमें अफगानिस्तान से मिलता क्या है। मिसाल के तौर पर हम उनसे कुछ फ्रूट्स ले लेते हैं, जैसे अंगूर आ गए, अनार आ गए, कुछ ड्राई फ्रूट्स उनसे ले लेते हैं, कुछ कोयला हम उनसे ख़रीद लेते हैं, कुछ सॉफ्ट स्टोन और इस तरह का रॉ मटेरियल हम उनसे ख़रीदते हैं। लेकिन उनको बेचते क्या कहें, उसकी फहरिस्त बहुत लंबी है। मिसाल के तौर पर गंदम आटा जो है, हमारी फ्लावर मिल्स जो हैं, उनकी बड़ी तादाद अफगानिस्तान को चीज़ें बेच कर चल रही थी। आटा, फाइन, मैदा, ये पाकिस्तान से पिस के जाता है। उसके अलावा सीमेंट है, कंस्ट्रक्शन का सामान है, चावल है, मकई है, ज़रूरी मशीनरी यहाँ से जाती है। जो इलेक्ट्रॉनिक्स की होम अप्लाइंसेस हैं, उसकी एक बड़ी मिकदार यहाँ से जाती है। फिर पोल्ट्री, जी हाँ, मुर्गियाँ बड़ी तादाद में, उनके अंडे यहाँ से एक्सपोर्ट होते हैं। फिर हमारे कपड़े हैं, फार्मास्यूटिकल अद्वियात बड़ी मिकदार में पाकिस्तान से जाती हैं अफगानिस्तान। और एक और चीज़ जिसका मैं चशमदीद गवाह, लेकिन पहले मुझे इसका हरगिज़ इल्म नहीं था। एक जगह मैं बैठा जहाँ पर लोग प्रिंटिंग का काम करते हैं, जहाँ विजिटिंग कार्ड, आपके शादी कार्ड, इस तरह की चीज़ें प्रिंट होती हैं। तो वहाँ पर लोग आपस में डिस्कशन ये कर रहे थे कि बहुत बड़े ऑर्डर्स आया करते थे अफगानिस्तान से पाकिस्तान प्रिंटिंग के लिए। जी हाँ, लाहौर शहर की बात कर रहा हूँ, पेशावर की बात नहीं कर रहा। पेशावर यकीन इससे ज़्यादा होंगे। तो वो कहते हैं जब से बॉर्डर बंद हुआ है तो हमें जो अफगानिस्तान से ऑर्डर्स मिलते थे, मुख्तलिफ चीज़ें हम यहाँ से प्रिंट करवा के यहाँ से बिल्टी करवा लिया करते थे, अब हमें वहाँ नहीं मिलते। हर रोज़ पाकिस्तान को तकरीबन 4 मिलियन डॉलर्स की अशिया अफगानिस्तान को एक्सपोर्ट किया करता था। कुछ डॉक्यूमेंटेड होती थी, कुछ डॉक्यूमेंटेड नहीं भी होती थी। रोज़ाना 4 मिलियन का मतलब है 55 दिनों में 22 करोड़ डॉलर्स, और पाकिस्तान रुपयों में कितने बने? 61 अरब रुपए। ये कुछ छोटी अमाउंट नहीं है। ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें जो है वो लीगल चैनल से जानी चाहिए, लेकिन दोनों मुल्कों के ताजिर आपको पता ही है कितने की ईमानदार हैं और किस हद तक हम लोग मिन हैसुल कौम इस चीज़ का ख्याल रखते हैं कि हमारे रिस्क के अंदर कोई भी एक पैसे की भी हराम की आमेजिश ना हो। हम जो कमाएं उसके साथ रियासत पाकिस्तान को फ़ायदा हो, ये हमें बहुत कम लोग सोचते हैं। अब इस साल उम्मीद थी कि 2 अरब डॉलर से ज़्यादा की हमारी बायलैटरल ट्रेड हो जाएगी। पिछले साल को 2.25 अरब डॉलर्स की थी। वैसे तारीख में एक दफ़ा पाकिस्तान और अफगानिस्तान की बायलैटरल ट्रेड 3 अरब डॉलर्स भी रही हुई है, 2012 का साल था। और पोटेंशियल कितना है? 5 अरब डॉलर से ज़्यादा का पोटेंशियल है पाकिस्तान के पास।
اب افغانستان کے لوگوں کا مسئلہ یہ ہے، ان کو چیزیں کی شارٹیج ہو رہی ہے. دوسرا، وہاں بھی بے روزگاری ہوئی ہے، یہاں بھی بے روزگاری ہوئی ہے، کیونکہ جو فیکٹریاں افغانستان کے لیے پروڈکشن کیا کرتی تھیں اب وہاں پر ایسا پروڈکشن نہیں ہو رہی ہے، اتنی بڑی مقدار میں پروڈکشن نہیں ہو رہی جو کہ پہلے ہوتی تھی. اس کے ساتھ ساتھ جو ٹرانسپورٹ سے لوگ منسلک تھے وہ بے روزگار ہو گئے. پھر یہ جو کلیئرنگ ایجنٹس ہوتے ہیں، یہ جو ہمارے مختلف بارڈر پوسٹ پہ ہوتے ہیں، وہ بے روزگار ہو گئے. دہاڑی دار بے روزگار ہو گئے. لوڈر حضرات جو تھے، جو سامان چڑھاتے ہیں اتارتے ہیں، یہ سب لوگ تو پاکستان کی طرف جو ہیں وہ بے روزگار ہوئے ہیں. افغانستان کی طرف تو 2 لوگ بے روزگار ہوئے، ایک جو لوگ یہ کاروبار کرتے تھے اور دوسرا لوڈنگ ان لوڈنگ والے یا ٹرانسپورٹ والے لوگ ہیں، وہ بے روزگار ہوئے ہیں. پھر ایک اور بہت بڑا طبقہ پاکستان کے اندر ہرٹ ہوا ہے، جنہوں نے کروڑوں روپے دے کر افغانستان میں باغ خریدے ہوئے تھے، مثلا انار کے باغ، انگور کے باغ. ہوتا یہ ہے کہ جیسے جیسے کوئی سیزن آتا ہے تو اس سیزن سے پہلے پاکستان میں بھی اور افغانستان میں بھی جو بڑے بڑے آڑتی ہوتے ہیں، جو بڑے بڑے فروٹس کے ڈیلر ہوتے ہیں، وہ پورے باغ خرید لیتے ہیں، ایڈوانس کروڑوں روپے دے دیتے ہیں، اور شرط یہ ہوتی ہے کہ اب اس باغ کا جتنا فروٹ اترے گا مجھے پہنچے گا. تو پاکستان سے چونکہ ہماری تجارت جو ہے افغانستان کے ساتھ کوئی سالوں کی نہیں بلکہ صدیوں کی ہے، تو یہاں کے لوگ وہاں جا کے یا ایون فون کے اوپر ہی حالات دیکھ کر، واٹس ایپ کے اوپر، ویڈیو کالز کے اوپر باغ خرید لیتے ہیں، پیسے ٹرانسفر کر دیتے ہیں. تو اب جب بارڈر بند ہوا تو جو پرائم سیزن تھا انار کا، آپ تو جانتے ہیں 55 دن جو پچھلے گزرے بہت شاندار انار مارکیٹ میں آتا تھا، انتہائی سستا ہوتا تھا. پھر انگور کا سیزن جو تھا، سندر خانی اور باقی، وہ سارے پاکستانی تاجروں کے ضائع ہوئے. اب ان کا انار نہیں بکا تو انہوں نے ہمیں کوئی پیسے تو دینے نہیں ہیں. اب یہ پیسے کس طرح کٹیے کے اندر ختم ہوں گے، کس طرح کچھ ملیں گے کچھ نہیں ملیں گے، وہ نقصانات بھی ہمارے لوگوں کے ہوئے ہیں. تو ہمیں دیکھنا یہ چاہیے کہ ہم اس پرابلم سے کس طرح نکلیں گے. ہمیں افغانستان کے ساتھ ہارڈ سٹینس ضرور رکھنا چاہیے، اس میں دوسری رائے نہیں ہے، کیونکہ ہمارے ملک میں اپنے ملک سے یا باہر سے کسی قسم کی دہشت گردی کوئی حملہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ اس چکر میں اپنا فائنینشیل لاس بہت بڑا کر لیں. اب اس سال ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ کنوں کی ریکارڈ پروڈکشن ہوگی. اگر یہ بارڈر افغانستان کا نہیں کھلے گا تو وہ کنوں ہم ایکسپورٹ نہیں کر پائیں گے، اس کی اچھی خاصی تعداد جو ہے، کیونکہ افغانستان میں اس طرح پابندیاں نہیں ہیں. اگر ہم ایران ایکسپورٹ کرتے ہیں نا، تو ایران میں فوڈ کوالٹی کی بہت پابندیاں ہیں. وہ ہر بات چیک کرتے ہیں کہ یہ چیز حفظان صحت کے مطابق ہے یہ نہیں ہے، اس کو کر کے لائیں. افغانستان والے ہمارے جیسے یا ہم سے بھی کچھ معاملوں میں پیچھے ہیں. تو کنوں کا سیزن ہمارا وہ خراب ہونے کا خدشہ ہے. پہلے جو کیلے یہاں سے ایکسپورٹ ہوتے تھے افغانستان، سندھ کی بڑی آبادی جو ہے جہاں پر یہ بنانا کلٹیویشن ہوتی ہے، وہ اس سے بہت ہرٹ ہوئی ہے. تو دونوں ملک ایک دوسرے کے ساتھ صدیوں کے مراسم کی وجہ سے گدے ہوئے ہیں، جڑے ہوئے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ دونوں طرف کے جو زعماء ہیں، حکومتیں ہیں، اس چیز کا کوئی پیسفل حل نکالیں گے، تاکہ دونوں ملکوں میں بسنے والے لاکھوں لوگ جو ایک دوسرے کے اوپر ڈپینڈنٹ ہیں، ان کی زندگیاں آسان ہو سکیں اور جو کاروبار ہیں وہ دوبارہ سے چل سکیں.